हेलो दोस्तों, आज की किताब जिसका नाम है द 48 लॉज ऑफ पावर। ये एक ऐसी किताब है जो कई सदियों से पॉपुलर रही है। इसमें ऐसे ऐसे नियम है जो आपको आजकल की दुनिया में ज़रूर मालूम होनी चाहिए। कुछ कंट्रीज में तो इस किताब को बैन कर दिया गया है क्योंकि ये धोखाधड़ी चालबाजी सिखाती है और लोगों को मैनिपुलेट करने की टेक्निक है। इसमें आप जान जाएंगे कि पावरफुल लोग कैसे आम लोगों को कंट्रोल करते हैं और पावरफुल बने रहते हैं। लॉ नंबर 1 कहता है कि अपने बॉस को कभी अपना टैलेंट और स्मार्टनेस ना दिखाए। उन्हें ये महसूस कराए कि वही सब कुछ है और आप कुछ भी नहीं। कभी भी उनके सामने उनसे आगे बढ़ने की कोशिश ना करें क्योंकि ऐसा करने से वो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, चाहे आप राजनीति में हो या और किसी भी फील्ड में। जब आपसे ऊपर वाले लोग आप में खुद से ज्यादा टैलेंट देखते हैं तो उनमें ये डर पैदा होता है कि ये बंदा हमें नुकसान ना पहुंचाए। लुइस 40 वाज द किंग ऑफ फ्रांस इन द 19th सेंचुरी और उनका एक फाइनेंस मिनिस्टर था निकोला फुकेट, जिसने राजा को खुश करने के लिए मनमानी की और एक शानदार पार्टी ऑर्गेनाइज की जिसके लिए उसने राज्य की दौलत ही लुटा दी। लुइस 40 ने उसे सरकारी दौलत खर्च करने के जुर्म में जेल में डाल दिया। राजा को खुश करने के चक्कर में उसे अपनी बाकी की जिंदगी जेल में काटनी पड़ी। द सेकंड लॉ, डोंट ट्रस्ट योर फ्रेंड्स टू मच। अपने दोस्तों से होशियार रहे। दोस्त बहुत ही जल्दी जेलस हो सकते हैं। आपको आगे बढ़ता देखकर वो बिगड़ सकते हैं और आपके खिलाफ हो सकते हैं। बाइजेंटाइन राज्य के राजा माइकल को बेसिलियस के द्वारा मौत के मुंह से बचाया गया। इसके बदले बेसिलियस को बहुत सारा इनाम दिया गया। बेसिलियस की काबिलियत और ताकत देखकर किंग माइकल उससे इम्प्रेस हुए और बेसिलियस को घोड़े के अस्तबल का मुखिया बना दिया और उसे ट्रेनिंग दी गई, पढ़ाई लिखा कर उसे समझदार बना दिया। पर बेसिलियस इससे ज्यादा पावर और अथॉरिटी का ख्वाहिशमंद था, इसलिए उसने बाद में मौका पाकर किंग माइकल की हत्या की। इसलिए आपको दुश्मनों से ज्यादा अपने दोस्तों से डरना चाहिए। किसी पर भी भरोसा करने से पहले 100 बार सोचें क्योंकि लोग खुद गर्ज है और हमेशा कुछ ना कुछ चाहते हैं। लॉ नंबर 3, हाइड योर ऑब्जेक्टिव्स। लोगों को अपना इरादा कभी ना बताएं। आपका मकसद क्या है किसी को पता नहीं होना चाहिए, एकदम छुपा के करो। हम अक्सर अपने गोल्स दूसरों से शेयर करते हैं जिसका लोग फायदा उठाते हैं और हमारे अगेंस्ट प्लान बना सकते हैं। मार्क्यूस एक लड़की से प्यार करते थे। उसने अपनी सारी फीलिंग्स उसे सुना दी। इस वजह से उस लड़की का सारा इंटरेस्ट मार्क्यूस में खत्म हो गया। यू विल हैव टू वर्क हार्ड एंड कीप प्रैक्टिसिंग। जब तक लोगों को आपके बारे में कुछ नहीं पता तब तक वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। लॉ नंबर 4, यू शुड ऑलवेज ट्राई टू स्पीक एट लीस्ट। हमेशा कम से कम बोलने की कोशिश करें। जब आप लोगों को अपनी बातों से इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं तो जितना आप बोलते हैं उतने ही आप साधारण लगते हैं। क्यूस मार्क्यूस, जिसने रोम के लिए बहुत बार जंग लड़ी, उस टाइम लोगों के सामने वो एक हीरो था। लोग उसे बहुत पसंद करते थे। ऑरेलियस ने 17 साल मिलिट्री में काम करने के बाद राजनीति में कदम रखा, यानी कि पॉलिटिक्स में। उस टाइम रोम में डेमोक्रेसी चल रही थी और वो इलेक्शन लड़ने की तैयारी कर रहा था। इलेक्शन के दिन जब वो बड़े बड़े लोगों के साथ था तो उसने आम लोगों को नजरअंदाज किया, अपने चाहने वालों का मजाक उड़ाया और उनका दिल तोड़ा, जिसकी वजह से उसे ज्यादा वोट नहीं मिले और वो चुनाव हार गया। ज्यादा बोलने के चक्कर में उसने डेमोक्रेसी का बॉयकॉट किया, जिस वजह से रोम में दंगा हो गया। ये सब उसके ज्यादा बोलने की वजह से हुआ। कम बोलकर आप हमेशा लोगों को और खुद को कंट्रोल करते हैं और कुछ भी गलत बोलने से बच जाते हैं। लॉ नंबर 5, ये लॉ कहता है कि रेपुटेशन पर बहुत कुछ डिपेंड करता है एंड ऑलवेज कीप इट सेफ। या रेपुटेशन से ही पावर बना रहता है, इसी से ही आप लोगों को जीतते हैं एंड इमिटेट देम। सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान अर्विन रोमेल अपनी अच्छी गनिंग स्किल से जाने गए। उनके दुश्मन भी उनकी इज्जत करते थे और उनसे डरते थे। उनके दुश्मन उनसे लड़ने से पहले ही डिमोरलाइज होते थे। आप बाद में और आपकी रेपुटेशन यानी कि आपका नाम आगे आगे चलता है। लोग आपको आपकी रेपुटेशन से ही जानते हैं। सुनो यार, किसी भी फील्ड में ऊपर पहुंचने के लिए शुरुआत में कड़ी से कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। लॉ नंबर 6, अट्रैक्ट अटेंशन एट एनी कॉस्ट। लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचना बहुत जरूरी है। लोग आपको आपके लुक से परखते हैं। जो चीज दिखती है वही बिकती है। अपने आप को भीड़ में शामिल ना करें वरना लोग आपको भूल जाएंगे। आपकी एक अलग पहचान होनी चाहिए एंड पीपल्स अटेंशन विल ऑलवेज बी ऑन यू। पाब्लो पिकासो स्पेन का एक मशहूर पेंटर और मूर्तिकार थे। वो कभी नहीं चाहते थे कि लोग उन्हें भूल जाए। ये अपनी पेंटिंग बहुत अच्छी तो कभी बहुत बुरी बनाते थे क्योंकि उनका मानना था किसी भी तरह की पब्लिसिटी अच्छी पब्लिसिटी है। ध्यान आकर्षित करने की कला किसी में भी बचपन से नहीं होती, ये आपको सीखना पड़ता है। आपको अपनी एक ऐसी इमेज बनानी पड़ती है जो दूसरों से अलग हो। आपका नाम या आपकी रेपुटेशन उस इमेज से जुड़ी है। आपको बाकी लोगों से कुछ अलग करना होगा। पावरफुल बने रहने के लिए ये जरूरी है कि आप लोगों की नजरों में रहे एंड ऑलवेज कीप देयर अटेंशन टुवर्ड्स यू। लॉ नंबर 7, लर्न टू टेक वर्क फ्रॉम अदर्स। थॉमस एडिसन जो सिर्फ एक साइंटिस्ट नहीं थे बल्कि बहुत बड़े बिजनेसमैन भी थे। एडिसन ने निकोला टेस्ला की कंपनी को अपने जनरेटर में इंप्रूवमेंट लाने का काम दिया। निकोला टेस्ला ने पूरे 1 साल तक उस जनरेटर पर काम किया और उसमें बहुत सारे सुधार किए, लेकिन निकोला के काम का क्रेडिट एडिसन को मिला। एडिसन ने निकोला टेस्ला को इस काम के बदले $50,000 देने का वादा किया था, लेकिन उन्हें पूरे पैसे नहीं दिए गए, ना ही उसे अपने काम का क्रेडिट मिला।
ریڈیو کا انوینشن پہلے نکولا ٹیسلا نے ہی کیا تھا، لیکن اس کا کریڈٹ مارکونی کو ملا۔ کامیاب ہونے کے لیے دوسروں سے کام لینا سیکھے اور ایسے لوگوں کو ہائر کرے جو وہ کام کرنا جانتے ہیں جو آپ نہیں جانتے۔ لا نمبر 8، میک اے پلان ٹو برنگ ادرس ٹو یور سائڈ۔ لوگوں کو خود کی سائڈ میں کرے، ضرورت پڑنے پر چارے کا استعمال کرے، انہیں کچھ لالچ دے۔ جب آپ کسی کو کام کرنے پر فورس کرتے ہیں تو کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ آٹو ون بسمارک جرمنی کا ایک پاورفل لیڈر اور پولیٹیشین تھا۔ انہوں نے کہا تھا جب وہ ہرن کا شکار کرنے جاتے تھے تو وہ پہلے ہرن کو نہیں مارتے تھے بلکہ انہیں اکٹھا ہونے دیتا تھا۔ اپنے دشمن کو وہ چال چلنے دے جو آپ چاہتے ہیں، انہیں وہ کرنے پر مجبور کرے جو آپ چاہتے ہیں، انہیں فائدہ ہونے کا لالچ دے اور ان سے وہ کرائے جس میں آپ کا فائدہ ہو، پھر ایک صحیح موقع پر آپ انہیں ہرا سکتے ہیں۔ یار پاور اسی کے ہاتھ میں ہوتا ہے جو لوگوں کو کنٹرول کرنا جانتا ہے۔ لوگوں کو کنٹرول کرنے کا مطلب ہے کہ کھیل کے اصلی کھلاڑی آپ ہیں۔ لا نمبر 9، ون ادرس وتھ یور ورک ناٹ یور آرگومنٹس۔ اینشین روم کا جنرل جسے جنگ کے لیے ایک اسٹرانگ ویپن چاہیے تھا، ہی آسکڈ ہز انجینئر ٹو بیلڈ اے اسٹرانگ شپ فار دا وار، بٹ اس کے انجینئر نے اسے ایک ڈفرینٹ جہاز بنانے کی صلاح دی۔ لیکن اس کے انجینئر نے جہاز بنانے پر اس کے ساتھ آرگومنٹ کیا، بحث کیا۔ غصے میں آ کر جنرل مکینوس نے اسے موت کی سزا سنا دی۔ انجینئر اپنی بات پر صحیح تھا لیکن اپنے باس کے ساتھ آرگومنٹ کرنے پر اسے سزا ملی۔ آپ کے باس کو اگر آپ کی بات صحیح نہیں لگ رہی تو اس کے ساتھ آرگومنٹ نہ کرے۔ آپ کے باس کو آپ کی بات سے کوئی مطلب نہیں ہے، وہ آپ سے اپنی بات منوانا چاہتا ہے۔ اگر کوئی نہ مانے تو اس کے ساتھ چڑ ہو سکتی ہے اور بات نہ ماننے والے کو سزا بھگتنی پڑ سکتی ہے۔ اسی لیے اپنے سے بڑے مطلب جو عہدے میں آپ سے اوپر ہے ان سے آرگومنٹ نہ کرے بلکہ اپنے کام سے ان کا دل جیتنے کی کوشش کرے، ناٹ وتھ یور ورڈز۔ 10th لا، اسٹے اوے فرام انہیپی اینڈ انلکی پیپل۔ پریشان اور بدقسمت لوگوں سے دور رہے۔ لولا مونٹیز نے اپنے دلکش حسن سے باویرا کے بادشاہ کو پھنسایا کیونکہ وہ کنٹری میں فساد چاہتی تھی، بربادی اس کا مقصد تھا، اور لولا نے اس کا کنگڈم برباد کیا بھی۔ کامیاب اور پاورفل لوگوں کو اپنے وش میں کرنا اور انہیں برباد کرنا اس کا ڈیزائر تھا۔ لولا کے ڈیزائر اور اس کی بربادی کی چاہت نے سب کچھ تباہ کیا۔ لولا کی نیچر کی وجہ سے بہت سی زندگیاں ختم ہو گئی۔ جو بھی لوگ اس کے آس پاس آئے وہ تباہ ہو گئے یا مارے گئے۔ ایسا برا نیچر صرف عورتوں میں ہی نہیں بلکہ مردوں میں بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ کا کوئی دوست ایسا ہے جسے فساد اٹھنے پر مزہ آتا ہے تو اس سے دور رہے، یہ اپنے نیگیٹو پربھاؤ سے کسی کو بھی افیکٹ کر سکتے ہیں، اسی لیے برا چاہنے والوں سے دور رہے، ان کی خود کی قسمت خراب ہوتی ہے۔ ایسے لوگوں کے بیچ میں نہ رہے اور نہ ہی ان کا ساتھ دے ورنہ آپ کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے۔ لا نمبر 11، لرن ٹو میک پیپل ڈیپینڈ آن یو۔ دنیا کا ہر انسان ضرورت کے حساب سے کام کرتا ہے اور اس سے کنیکٹ رہتا ہے کہ اسے ضرورت ہو۔ فار ایگزامپل جرمنی کا آٹو ون بسمارک، یہ لوگوں کو اپنے اوپر ڈیپینڈ رکھنے کی طاقت کو جانتا تھا۔ اس نے پرشیا کا ایک کمزور راجا ڈھونڈا، فریڈرک ولیم۔ بسمارک نے اسے پوری طرح اپنے اوپر ڈیپینڈ کیا اور اپنے راجیہ میں خود کو طاقتور بنایا، یہاں تک کہ اس کے مرنے کے بعد بھی راجیہ اسی پر ڈیپینڈ تھا۔ اہمیت اسی کی ہوتی ہے جس پر چیزیں ڈیپینڈ ہوتی ہے۔ لا نمبر 12، کنٹرول یور وکٹم وتھ یور ہونیسٹی اینڈ جنوریسٹی۔ اپنے وکٹم کو ایمانداری اور بھروسے سے کنٹرول کرے۔ جب آپ لوگوں کو اپنی ایمانداری اور سخاوت پر بھروسہ دلاتے ہیں تو لوگ آپ کے کنٹرول میں آتے ہیں اور وہ بھی آپ پر بھروسہ کرنے لگتے ہیں جو کسی پر بھی جلدی بھروسہ نہیں کرتے۔ اسلام میں بتایا گیا ہے کہ آپ شروع میں بہت ایماندار اور رحم دلی دکھائے۔ جب لوگ آپ پر بھروسہ کریں تو آپ جیسا چاہے ان سے کام لے سکتے ہیں۔ آپ کی ایمانداری کسی بھی انسان کو جیت سکتی ہے۔ فار ایگزامپل کاؤنٹ وکٹر لوسٹی، جس نے الکوپون سے $50,000 لیے اور 60 دنوں میں انہیں ڈبل کرنے کا وعدہ کیا۔ لوسٹی نے اس پیسے کو ڈبل کرنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کی اور 60 دنوں کے بعد الکوپون کو $50,000 واپس کیے۔ الکوپون کسی پر بھی جلدی بھروسہ نہیں کرتے تھے لیکن لوسٹی کی ایمانداری دیکھ کر نے لوسٹی کو $5,000 ضرورت کے لیے دے دیے۔ ایمانداری اور بھروسہ ایسے ہی کام کرتے ہیں۔ بھروسہ دلا کر آپ کسی کا بھی مائنڈ ڈائیورٹ کر سکتے ہیں اور ان سے وہ کام کروا سکتے ہیں جو آپ چاہتے ہیں۔ تو یارو اس ویڈیو میں ہم نے 12 لاز کمپلیٹ کیے۔ اگر آپ باقی لاز بھی جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں بتائیں۔ اگر آپ ہمیں کریڈٹ دینا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اگر آپ ہماری اس چھوٹی سی فیملی کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو اب ہم ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔